अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को सिलसिला हदीस में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे सही बुखारी की हदीस नंबर 52 के बारे में। यह हदीस मुबारका बहुत ही प्यारी, जामे और दुनिया और आखिरत की तमाम तर कामयाबी समेटे हुए है। अब हर वो शख्स जो चाहता हो कि दुनिया और आखिरत दोनों में उससे फलाह नसीब हो, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो इस हदीस मुबारका को समझे और इस पर अमल करने की हर मुमकिन कोशिश करे। तो चलिए आगे चलते हैं हदीस मुबारका की तरफ, और फिर इसके बाद मुख्तसरन हदीस मुबारका की वजाहत भी बयान की जाएगी। हदीस नंबर 52। हज़रत नौमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, उन्होंने कहा, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमा रहे थे, हलाल ज़ाहिर है और हराम भी ज़ाहिर है, और इन दोनों के दरमियान कुछ मुश्तबा चीज़ें हैं जिन्हें अक्सर लोग नहीं जानते। चुनाचे जो शख्स इन मुश्तबा चीज़ों से बच गया, उसने अपने दीन और अपनी आबरू को बचा लिया, और जो कोई इन मुश्तबा चीज़ों में मुब्तला हो गया, उसकी मिसाल उस चरवाहे की सी है जो शाही चरागाह के आसपास अपने जानवरों को चराए। करीब है कि चरागाह के अंदर उसका जानवर घुस जाए। आगाह रहो कि हर बादशाह की एक चरागाह होती है। खबरदार, अल्लाह की चरागाह उसकी ज़मीन में हराम करदा चीज़ें हैं। सुन लो, बदन में एक टुकड़ा गोश्त का है, जब वो संवर जाता है तो सारा बदन संवर जाता है, और जब वो बिगड़ जाता है तो सारा बदन खराब हो जाता है। आगाह रहो, वो टुकड़ा दिल है। अब इस हदीस मुबारका को देखा जाए तो इसमें सबसे पहले बताया गया है कि हलाल और हराम दोनों अल्लाह पाक ने वाज़े तौर पर बता दिए हैं कि क्या चीज़ें हम पर हलाल हैं और क्या हम पर हराम की गई हैं, और ये सब हमें कुरान और हदीस में खोल कर बयान कर दिया गया है, जिसमें बेशक कोई शक नहीं। अब हम थोड़ी देर के लिए सोचते हैं कि हम पर क्या हराम किया गया है। कुछ चीज़ें हम पर खाने पीने की हराम की गई, कुछ रिश्तों के साथ निकाह हराम किया गया, और कुछ ऐसे आमाल जो हकूकुल इबाद के साथ जुड़े हैं, जैसे किसी का नाहक कत्ल कर देना, किसी की ज़मीन या जायदाद पर कब्जा कर लेना। अब देखा जाए तो हमारे इर्द गिर्द ही ना जाने कितने ऐसे लोग हैं जो अपने सगे बहन भाइयों का हक दबाए बैठे हैं। फिर सूद हो गया, चाहे वो हाथ से लेकर खाया जाए या बैंक से इंटरेस्ट की सूरत में। लेकिन अल्लाह पाक की अपने बंदों पर अनायत देखिए, उसका अपने बंदों पर करम देखिए कि उसने इस मुकम्मल कायनात में बहुत कम चीज़ें अपने बंदों पर हराम की हैं। कारोबार हम चाहे जितना वसी कर लें, जायदादें हम चाहे जितनी भी बना लें, अनवाओ इकसाम की चीज़ें हम पर हलाल की गई। मर्दों का मुतअद्दिद निकाह करना हलाल किया गया, और उसके मुकाबले में जो मुख्तसर चीज़ें हम पर हराम की गईं, हम उन हराम करदा चीज़ों को ही नहीं छोड़ते, तो हम मुश्तबा चीज़ों से कैसे बचेंगे। मुश्तबा वो चीज़ें, वो अमाल जिसमें शक हो, जिसमें शुबा हो कि ये हराम के करीब हैं, उनको खाना या उन कामों का करना गुनाह के ज़िम्मे में तो नहीं आ जाता। तो उस सूरत में इज्तिहाद का सहारा लिया जाता है। जब उलमा इकराम मुत्तफ़िक़ा तौर पे किसी चीज़ का फ़ैसला करते हैं कि ये जायज़ है और ये नाजायज़ है। अब आप खुद देखिए कि हर गुज़रते वक्त के साथ नई नई ईजादात हमारे मुआशरे में फ़रोग़ पा रही हैं। हाथ की बनी हुई तस्वीर कशी से लेकर मोबाइल की स्क्रीन तक का सफ़र, जब दुनिया हमारी जेब में समा गई, अब हमने इसको कैसे इस्तेमाल करना है, किस हद तक करना है, ताकि हमारी आखिरत का कोई नुकसान ना होने पाए। उसके लिए ज़रूरी है कि हमारे पास इल्म होना चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए, ताकि हम मौजूदा दौर में रहते हुए अपने ईमान को, अपने दीन को बचा सकें। और इस हदीस मुबारका में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चरवाहे और उसके जानवर की मिसाल दी है। चरवाहा जो अपने जानवर को किसी ऐसी चरागाह के करीब चरा रहा है जो शाही चरागाह है। यहाँ शाही चरागाह से मुराद किसी बादशाह की चरागाह नहीं, बल्कि हर शख्स अपनी जगह का बादशाह होता है, मालिक होता है। तो क्या पता चला कि वो चरागाह जो है वो किसी की पर्सनल प्रॉपर्टी है, और जब कोई जगह किसी शख्स की ज़ाती मलकियत हो तो वो शख्स उसका अच्छा सा ख्याल भी रखता है। इसी तरह उस शख्स की चरागाह ज़्यादा शादाब और ज़्यादा सब्ज़े से भरी हुई थी,
تو جانور کو تو نہیں معلوم نا کہ یہ کسی کی پرسنل پراپرٹی ہے، تو وہ اس میں کسی بھی وقت کسی بھی جگہ سے کھا سکتا ہے۔ اب یہ تو چرواہے کا فرض بنتا ہے جسے معلوم ہے کہ یہ جگہ جو ہے یہ کسی کی ملکیت ہے، تو وہ اپنے جانور کو وہاں جانے سے روکے۔ ہو سکتا ہے کہ چراگاہ کا مالک جو ہے وہ جانور کے چرنے سے نہ بھی برا منائے، لیکن اس کی مقرر کردہ حدود، اس کی لگی ہوئی باڑ سے تو یہی اندازہ ہوتا ہے نا کہ یہاں داخلہ ممنوع ہے، تو وہاں جا کر جانور کا داخل ہو کر چرنا ناجائز ہے۔ بالکل اسی طرح جب انسان مشتبہ چیزوں سے اپنے آپ کو نہیں بچائے گا تو وہ حرام چیزوں سے بھی اپنے آپ کو مکمل طور پر باز نہیں رکھ پائے گا۔ لہٰذا مشتبہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا در حقیقت اپنے ایمان کو، اپنے دین کو بچانا ہے۔ پھر اس حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آگاہ رہو کہ ہر بادشاہ کی ایک چراگاہ ہوتی ہے۔ اب یہاں وہ بادشاہ نہیں جسے ہم کنگ کہتے ہیں، بلکہ بادشاہ کا مطلب ہے مالک، وہ شخص جس کی کوئی ملکیت ہو، وہ کسی جگہ کا مالک ہو۔ تو اس دنیا کا مالک، اس کل کائنات کا مالک اللہ پاک ہے، تو اس کی اس وسیع زمین پر کچھ حرام کردہ چیزیں بھی ہیں جن سے بچنا بہت ضروری ہے۔ اب دیکھا جائے تو چرواہے کے جانور کو وہ جگہ زیادہ پرکشش نظر آئی جو کسی کی ذاتی پراپرٹی تھی، کیونکہ وہاں شادابی تھی، وہاں خوبصورتی تھی۔ تو حرام کا معاملہ بھی بظاہر ایسا ہی ہے کہ وہ انسان کو زیادہ اٹریکٹ کرتا ہے اور نہ چاہتے ہوئے بھی وہ حرام کردہ چیزوں کے قریب ہو جاتا ہے، انہیں اپنا لیتا ہے۔ لہٰذا جہاں شک ہو کہ اس سے کہیں میرے دین کا نقصان تو نہیں ہوگا، تو ان چیزوں سے بچنا ہی بہتر ہے، اس سے دور ہی رہا جائے تاکہ دین بچ جائے۔ اب اس حدیث مبارکہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جسم کے ایک بہت اہم حصے کے بارے میں ارشاد فرمایا، وہ حصہ جس کے ذریعے ہمارے جسم اور ہماری روح کا نظام چلتا ہے، اور وہ حصہ کون سا ہے؟ دل۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر جسم کا یہ ٹکڑا، یہ حصہ سنور گیا تو سمجھو پورا جسم ہی سنور گیا، اور اگر یہ بگڑ گیا تو سارا بدن ہی خراب ہو گیا۔ تو پتہ چلا کہ دل کا صاف ہونا، دل کے اندر ایمان کا ہونا کس قدر ضروری ہے، اور جب بھی زندگی میں کسی بھی چیز کے بارے میں، کسی بھی عمل کے بارے میں کوئی بھی کسی بھی قسم کی کنفیوژن ہو تو دل سے پوچھیں کہ یہ میرا عمل درست ہے کہ نہیں۔ اگر آپ کے دل کے اندر ایمان ہوگا تو آپ کا دل فوراً آپ کو اس برے عمل سے روکے گا اور سیکنڈز کے اندر آپ کو اپنا فیصلہ دے گا۔ لہٰذا جس قدر انسان کا ایمان مضبوط ہوگا اتنا ہی زیادہ دل اس کی رہنمائی کرے گا، اور وہ حق و باطل میں، حلال و حرام میں صحیح فیصلہ کر پائے گا۔ جس طرح دل کا کام ہوتا ہے نا کہ پورے جسم میں خون کی سپلائی کرنا تاکہ ہمارا جسمانی نظام چلتا رہے، بالکل اسی طرح ایک مسلمان کی ایمانی حالت کو زندہ رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس کا دل زندہ ہو، اس کا دل کام کرتا ہو، ہر طرح کی بیماری سے پاک ہو، ہر طرح کی روحانی اخلاقی برائی سے، بیماری سے، گناہ سے پاک ہو۔ اور اگر دل ہی خراب ہو، گناہوں کی طرف، حرام کی طرف مائل ہو، تو کس طرح ایک مسلمان کی ایمانی حالت زندہ رہ سکتی ہے؟ لہٰذا ایک مسلمان کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے دل کو سنوارے، ہر لمحے محاسبہ کرے کہ میں جو کر رہا ہوں یہ کہیں گناہ میں تو شامل نہیں، میں جو کھا رہا ہوں کہیں اس میں حرام کی آمیزش تو نہیں۔ بس اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان کی صحیح اور پاکیزہ حالت نصیب فرمائے، اور ہم سب کو دین سمجھنے کی اور دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو براہ مہربانی چینل کو سبسکرائب کرتے جائیے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔